बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनके आल पर। आपको मेरी तरफ से, मेरी टीम की तरफ से और पूरे एक्सप्रेस मीडिया ग्रुप की तरफ से ईद मुबारक हो। अल्लाह ताला आपको ऐसी हजारों ईदें नसीब करे। ख़वातीन, हम अगर पाकिस्तान के मकबूल तरीन इदारों की फहरिस्त बनाएं तो पाक फौज उस फहरिस्त में पहले नंबर पर आएगी। मैं दावे से कह सकता हूं हमारी फौज इस एजाज की हकदार भी है। क्यों? क्योंकि जंग हमारी सरहदों पर हो या सरहदों के अंदर हो, फौज ने कभी कौम को मायूस नहीं किया। मुल्क में जलजला आए, सैलाब आए, तूफान आए, आग लग जाए, छोटू गैंग हो, कराची में अमन कायम करना हो, इलेक्शन करवाने हो, बच्चों को वैक्सीन लगानी हो, मर्दमशुमारी का मौका हो या फिर दहशतगर्दी खत्म करनी हो, फौज ने हमेशा हम सबसे बढ़कर पाकिस्तानी होने का सबूत दिया। कौम ना सिर्फ इन इक़दामात पर फौज की एहसानमंद है बल्कि इसकी सलामती के लिए दुआ गो भी है। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसे वाक़यात हो जाते हैं जब फौज और आवाम की इस मोहब्बत में खटास डाल देते हैं। ये वाक़यात नहीं होने चाहिए, क्योंकि ये वाक़यात आवाम और फौज के एतमाद के लिए नुकसानदेह हैं। इसी किस्म का एक वाक़या परसों 10 सितंबर को पेश आया। मोटरवे पुलिस ने जहांगीरा के करीब एक गाड़ी को ओवर स्पीडिंग की वजह से रोका। गाड़ी में फौज के 2 नौजवान कैप्टन सवार थे। कैप्टन सादा लिबास में थे। पुलिस ने गाड़ी का चालान कर दिया। कैप्टन्स ने कुमक तलब कर ली। फौज की गाड़ी जवानों के साथ वहां पहुंच गई। पुलिस के जराये और FIR के मुताबिक पुलिस के एहलकारों को तशद्दुद का निशाना भी बनाया गया और इन्हें उठाकर अटक किला भी ले जाया गया। IG मोटरवे और आला सिविल हुकाम की दरख्वास्त पर इन एहलकारों को बाज़ छोड़ दिया गया। पुलिस एहलकारों को अस्पताल दाखिल करवाना पड़ गया। फौज ने इस वाक़े का नोटिस ले लिया है, तहकीकात भी जारी हैं और यकीनन गलती करने वालों को सजा भी होगी। लेकिन यह ट्रेंड खतरनाक है। सरकारी इदारों की इज्जत बहरहाल हम पर फर्ज है। एहलकारों की यूनिफॉर्म रियासत की अलामत होती है। हम अगर ये अलामत खुद ही फाड़ देंगे तो फिर रियासत की इज्जत मिट्टी में मिल जाएगी। मेरी आर्मी चीफ से दरख्वास्त है, आप खुद इस वाक़े का नोटिस लें। ख़वातीन, अल्लामा ताहिरुल कादरी साहब ने रायमंड जाने से इनकार कर दिया, जिसके बाद इमरान खान अकेले रह गए। क्या खान साहब अब अकेले अपने अहदाफ हासिल कर लेंगे? कल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुनों ने KPK असेंबली पर नून लीग का झंडा लहरा दिया। यह गैर आईनी और गैर इखलाकी हरकत है। पार्टी इस पर खामोश क्यों है? और आप तो कलभूषण यादव की बात सिर्फ करते हैं ना कि एक जासूस पकड़ा गया। कलभूषण यादव, नवाज शरीफ साहबान और शहबाज शरीफ साहिबान ये इंडियन एजेंट हैं। ये इंडियन एजेंट हैं। इनका पाकिस्तान के मसनद इक़्तिदार पर बैठना पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ साजिश है। यहां 300 से ज्यादा नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ साहिबान की शुगर मिलों में 300 से ज्यादा इंडियन बैठे हैं। पहली किस्त के तौर पर उन 300 से जायद स्पेशल इंडियन पर्सोनेल्स, उनकी लिस्ट में से 50 नाम आज दे रहा हूं कौम को। सारा दिन झूठों की एक झूठ की एक फैक्ट्री है जो चल रही है। डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब लोगों पे तो इल्जामात लगाते हैं। मुझे एक सवाल का जवाब दे दे जो मैं जाती तौर पर जानता हूं कि जब वो मार्च 2016 में हिंदुस्तान के दौरे पर थे और दी ग्रैंड दिल्ली होटल में थे, तो वो इंडिया की किस इंटेलिजेंस एजेंसी के ऑफिसर ने उनसे मुलाकात की थी और किस इंटेलिजेंस एजेंसी के कहने पे उन्हें इंडिया में Z+ सिक्योरिटी दी गई? किस इंटेलिजेंस एजेंसी के कहने पे उन्हें सरकारी टीवी दूरदर्शन पे लाइव लिया गया? डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब मुझे बताएं, यही तो डबल स्टैंडर्ड है। कौन भारत के साथ मिला हुआ है, हम ये भी डिस्कस करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखती है माइजा हमीद साहिबा, MNA, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। उमर रियाज अब्बासी साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान अवामी तहरीक के साथ इनका ताल्लुक है। एजाज चौधरी साहब ने हमें लाहौर में ज्वाइन किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ताल्लुक रखते हैं। और आमिर फरीद कुरैजा साहब हमारे चौथे मेहमान हैं, मुल्तान में इस वक्त हमारे साथ हैं और ये सेक्रेटरी जनरल होते थे पाकिस्तान अवामी तहरीक में, अब ये जो पार्टी को उन्होंने छोड़ दिया। ये फरमाइएगा उमर रियाज साहब कि आप एक कज़न हैं इमरान खान साहब के और आपने अभी मैच शुरू नहीं हुआ और उससे पहले ही आप चले गए, आप अब साथ नहीं रहे उनके, तो रायमंड जाने में क्या प्रॉब्लम है सर आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सबसे पहले बात तो ये मैच की नहीं है,
یہ سالمیت پاکستان کی بات ہے اور تحریک قصاص ہے. جو پنڈی میں ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے خطاب کیا تھا سالمیت پاکستان اور تحریک قصاص مارچ سے، اس میں 2 پوائنٹ سامنے رکھے تھے قوم کے. ایک تو یہ کہ 14 لاشیں جو ماڈل ٹاؤن کے اندر گری تھیں، چادر چار دیواری کا تقدس پامال ہوا تھا، اس کے لیے ہم نے انصاف کا ہر دروازہ کھٹکھٹایا. استغاثہ میں ہمارے 52 گواہ پیش ہوئے اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں، لیکن ابھی تک ہمیں انصاف نہیں ملا. مجبوراً ہمیں سڑکوں پہ پیسفل احتجاج، جس کی آرٹیکل کا آئین 9، 16 اور 19 میں اجازت اب دیتا آپ ہے. رائے ونڈ کے جو پروگرام ہے اس میں عمران خان صاحب کے ساتھ شامل نہیں ہیں. اس کی وجہ ہے کہ ڈاکٹر طاہر القادری نے وہاں فرمایا تھا کہ ہم سیکنڈ فیز کو اناؤنس کریں گے اپنی پارٹی کے اندر کنسلٹیشن کے بعد. اور دوسری بات ہم یہ سمجھتے ہیں کہ گھر کسی کا بھی ہو، چادر چار دیواری کا تقدس پامال نہیں ہونا چاہیے. لیکن سر وہ لہذا پارلیمنٹ پہ آپ نے حملہ کر دیا تھا. پارلیمنٹ پورے پاکستان کا گھر ہے. پی ٹی وی کے اوپر آپ نے حملہ کر دیا تھا. ایوان صدر جس میں صدر اور ان کی بیگم رہتی ہیں، وہ بھی ان کا گھر ہے، آپ نے اس کے اوپر بھی حملہ کر دیا. دیکھیں نہیں چودھری صاحب، ایک بات ہے، پارلیمنٹ پہ حملے کی بات نہیں تھی. ہمارے 8 جانیں یہاں پہ گئیں 14 لاشوں کے انصاف میں. 1000 سے زیادہ ہمارے لوگ پیرالائز ہوئے، انہیں بلٹس لگی. یہاں پہ اسٹیٹ ٹیررزم جو ہوا تھا، پی ٹی وی کے اوپر قبضہ دیکھیں ہوا. پہلے ہمیں مار پڑی تھی، لوگ ایوان ادھر صدر کا ادھر گیٹ توڑ کے اس کے اوپر اس کی وجہ دیکھیں لوگوں کو بلٹس لگی. تو ان کو گھر نہیں سمجھتا. 2 چیزیں سنیں، یا بلڈنگ امپورٹنٹ ہے یا ایک انسانیت کا قتل ساری انسانیت کا قتل. اور یہاں اسلام آباد میں چودھری صاحب انسانیت 8 مرتبہ قتل ہوئی، لاہور میں 14 مرتبہ قتل. دیکھیے ایک تو پارلیمنٹ ہے نا، اس کے اوپر قابض ہو گئے آپ، پی ٹی وی پہ قابض ہوا. ایسا کچھ بھی نہیں. ہمارے پاکستان عوامی تحریک کی پوری جد و جہد امن اور صوفیزم کی تعلیمات پہ ہے. پہلی بات میں کیٹیگوریکلی کلیئر نہیں، وہ سر صحیح ہوگا. ہم تو درود و سلام کے ماننے والے، ہمارے اوپر تو چڑھائی کی گئی. وہ آپ اس کو مقدم نہیں سمجھتے اور آپ سمجھتے کہ میاں نواز شریف کا گھر جو وہ زیادہ مقدم ہے، جس میں وہ نہیں رہتے. ہم یہ پہلی بات تو اس میں وہ نہیں رہتے. ہم اس آئین پاکستان کو سبز ہلالی پرچم والا اس کو مقدس سمجھتے ہیں. پارلیمنٹ جو ایوان ہے، اس کو تو آپ ہم مانتے سمجھتے ہیں کہ وہ ایک فلوڈ ڈیموکریسی کے 2014 میں نتیجے بہت سارے موجود کلپ نہیں آپ کو دکھا سکتا جس میں آپ اس کو مانتے نہیں. سنیں دوسری بات یہ ہے، آئین پاکستان کو ہم مانتے ہیں. 38 آرٹیکل تو حکومت نے سسپینڈ کیے ہیں. سوشل اینڈ اکنامک ویل بینگ آف دا پیپل پہ جتنا ڈاکٹر طاہر القادری نے اس قوم کو شعور دیا، مجھے اجازت چوہدری صاحب کی طرف جان دیں، میں واپس آتا ہوں. ہمارا اپنا سٹانس ہے، ہم پیسفل احتجاج جاری رکھیں گے تحریک قصاص کے لیے. لیکن عمران خان صاحب کے ساتھ نہیں ہوں گے. نہیں، آن بورڈ ہے. پاناما لیکس پہ ہم سمجھتے ہیں تحریک انصاف کا سٹانس قومی سٹانس ہے. ہماری نیک تمنائیں دعائیں ان کے ساتھ لے کر نہیں جائیں گے آپ، اپنی وہاں پہ گاڑیاں لے کر نہیں جائیں گے آپ، اپنے ورکرز کو لے کے ساتھ نہیں جائیں گے. نہیں دیکھیں، ہمارا چونکہ اپنا ایک کنسلٹیو کونسل ہے، پروسیس ہے، CWC میں باہمی مشاورت سے فیصلے ہوتے ہیں. تو ہمارا فیصلہ یہی تھا کہ تحریک قصاص پہ زور دینا ہے. اور پاناما لیکس کو چونکہ PTI لے کے چل رہی ہے، جو بزنس امپائر انہوں نے بنائی، پیسہ ملک و قوم کا باہر گیا، اس سٹانس پہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، آن بورڈ ہیں. ایسی بات نہیں ہے، لیکن ہمارا موقف بڑا واضح ہے. سر یہ فرمائیے گا، سر اگر آپ کے پاس پیٹ نہیں ہوگی تو شاید آپ اتنے ورکرز کو وہاں نہ لے کے جا سکیں. اور علامہ طاہر القادری صاحب کا ان کا یہ کریڈر ہے کہ ان کے ورکر بڑے تگڑے ہوتے ہیں. آپ اگر شام کو چلے بھی جائیں یا دن کو چلے بھی جائیں تو ان کا ورکر جو ہے وہ 126 یا 120 دن تک وہاں رہتا ہے. تو سر ان کے بغیر آپ کیسے تحریک چلا لیں گے، اپنے اہداف کیسے حاصل کر لیں گے؟ بہت شکریہ جاوید چوہدری صاحب. پہلی بات تو میں آپ کے انٹرو کی گفتگو سے 100% اتفاق کرتا ہوں اور پوری قوم کو میں عید مبارک کہتا ہوں، اور آپ نے عید مبارک کا، میں خیر مبارک کہتا ہوں. اس کے علاوہ میں یہ سیاسی کزن کے فلسفے میں بلیو نہیں کرتا. ہم ڈاکٹر طاہر القادری صاحب مجھ سے بڑے بلند مقام و مرتبے کے ہیں. وہ ایک حکم کر کے پوچھ لیتے کہ آپ کسی کے گھر جا رہے ہیں کہ نہیں جا رہے. ہم کسی کے گھر نہیں جا رہے. رائے ونڈ ایک سمبل ہے اس بات کا کہ وہاں پر ایک جاتی عمرہ کے نام سے محلات ہیں، اور ان محلات کے اوپر ٹیکس پیئر کا بہت زیادہ پیسہ لگا ہوا ہے، اس غریب قوم کا بہت زیادہ پیسہ لگا ہے، اور وہاں پہ لکھا ہوا ہے پرائم منسٹر ہاؤس. اس کے باوجود بھی ہم گھر نہیں جا رہے. ہم ایک اس چیز کو ہدف بنا رہے ہیں کہ جو پاناما پیپرز کا ڈکیتی ہے یا وہ چوری ہے، اس کا کھرا تو اس طرف نہیں جا رہا ہے. اصل میں ہم اس چیز پہ فوکس کرنا چاہتے ہیں. کسی کے گھر ہم نہیں جانا چاہتے. نون لیگ کی تو تاریخ بھری پڑی ہے. آپ نے KPK اسمبلی کا ذکر کیا، آپ کو یاد ہوگا کہ چوٹی زیری یہ گئے، آپ کو یاد ہوگا کہ ریاض فتحانہ کے گھر انہوں نے حملہ کیا. پیپلز پارٹی کے ایک MPA تھے چیچا وطنی، ان کے گھر پہ حملہ کیا. تھانوں کے اوپر یہ حملہ کرتے ہیں. یہاں جب اوپر پیپلز پارٹی تھی اور نیچے نون لیگ تھی، میاں شہباز شریف صاحب پورا دن
फिरोजपुर रोड बंद करके टायर जला के वजीर आला होते हुए तकारीर किया करते थे। तमाम कौमी और सूबाई मेंबरान को यह हिदायत थी कि वो फैसलाबाद में, गुजरांवाला में, जगह जगह ये एहतजाजी मुजाहरे करें। इसलिए जी हमारा कोई मकसद ऐसा नहीं है, किसी की ज़ात हमारे पेश नज़र नहीं है। 5.5 माह हो गए हैं, जनाब वज़ीर आज़म ये कहते हैं कि मैं बिल्कुल साफ हूँ, मैं अपनी एहतसाब करवाना चाहता हूँ, लेकिन उनके इर्द गिर्द जो हवारी हैं वो उन्हें ये मौका फराहम नहीं कर रहे हैं, कोई निज़ाम बनने नहीं देते, उल्टा बौखलाहट का शिकार हैं। कहते हैं कि जो उधर जाएगा उसकी टांगें तोड़ देंगे। दूसरा कहता है, जो वफाकी काबीना का मेंबर है वो कहता है कि हम वट्टे मारेंगे, पत्थर मारेंगे उनको। और तीसरे ने, आज वो भी वफाकी वजीर ही हैं, और मुझे हैरत आती है कि इस तरह के लोग भी यानी इस तरह की बातें करते हैं जिनके अपने बारे में आप अपने हर प्रोग्राम का आगाज हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर करोड़ों दुरूद और सलाम के साथ करते हैं। मैं उनसे सवाल करता हूं कि क्या वो अकीदा ख़त्म नबूवत पे यकीन रखते हैं? हम तो मुसलमान ही नहीं हो सकते अगर ये इस अकीदे के ऊपर यकीन ना रखें। वो हमें ताने दे रहे हैं कि ये इमरान खान फलाने के साथ मिल गए हैं। हम फलाने के साथ नहीं मिले, इसलिए कि फलाना परवेज रशीद है और हम परवेज रशीद के साथ कभी इलाक नहीं कर सकते। हमारा कोई मकसद इसके अलावा नहीं है कि पैनामा डाका की तहकीकात हो जाए। बस सर एक फिक्रा रह गया, माइजा साहबा की तरफ जाऊंगा, लेकिन सर मेरी दरख्वास्त ये है कि ईमान को और इस्लाम को सर सियासी प्रोग्रामों में डिस्कस नहीं करें। आप साथ रहिएगा। मैं सिर्फ ये फरमाइएगा कि आपकी पार्टी, सर इजाज़त साथ रहें, मैं आता हूं आपकी तरफ। भाई साहब, आपकी पार्टी ने कल एक असेंबली के ऊपर अपना झंडा लहरा दिया, क्यों जी? देखिए, इमरान खान साहब जब तकरीर करते हैं ना तो उनको रियलाइज नहीं होता कि दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के जाले भी एग्जिस्ट करते हैं पाकिस्तान में। वो इमरान खान का घर नहीं है, एक मिनट मेरी बात सुन। जब आप वो तो रियासत की अलामत है। अब आप मुझे बात करने देंगे। पहली बात तो मैंने भी ईद मुबारक विश करनी थी एक्सप्रेस न्यूज को और पूरी अवाम को। आज ईद का मौका है। दूसरी बात यह कि देखें, कुछ यंगस्टर्स जो हैं, जो जयाले हैं हमारी पार्टी के, जब आप उनको जो है जोश दिलाते हैं कंटेनर पे खड़े होके और कहते हैं कि हम उनके कायद के घर के ऊपर जो है उनकी अपनी पर्सनल, एक मिनट सुन लेना जी। प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ एक कौमी लीडर हैं, एक भारी मैंडेट लेके आए हैं, सिर्फ एक सूबे से नहीं बाकी सूबों से भी लेके आए हैं। जब आप कंटेनर पे खड़े होके कहें कि हम उनके घर पे, उनकी चार दीवारी पे जो है अटैक करने लगे हैं या वहां पे धरना देने लगे हैं, जो एक क्रिमिनल एक्टिविटी है, एक जो है ये एक बदमाशी की सही है, आपकी बात सही होगी, लेकिन मेरा नुक्ता ये है कि असेंबली के ऊपर किसी पार्टी का झंडा लहरा देना, आप इसको समझेंगे ठीक है, ये अखलाकी लिहाज से दुरुस्त है। ये हुआ ही नहीं और फिर हमने इसको कंडेम भी किया। मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि आप ऐसे यंग लोगों को, ऐसे लोगों को जो पार्टी के जयाले हैं, इस तरह के लोग पीपल्स पार्टी में भी, उनको आप तैश दिलाते हैं। आप उनको कहते हैं कि आप उनके लीडर के घर जाएंगे। आप परवेज खटक साहब के घर पे जाके, आप परवेज खटक साहब के घर पे जाके लहरा देते, बनी गाला में जाके इमरान खान साहब के घर के ऊपर झंडा लहरा देते, कोई एतराज नहीं था। वो भी अखलाकी लिहाज से बुरी बात है, क्योंकि वो अखलाकियात की बहुत ख्याल रख रहे हैं। अब वो कह रहे हैं कि हम मियां नवाज शरीफ साहब के घर नहीं जा रहे, अब वो सिर्फ रायबंद जा रहे हैं। आप लोगों को ख्याल रखना चाहिए। अगर ये अभी इजाज चौधरी साहब ने कहा कि रायबंद वो जा रहे हैं, रायबंद पे प्राइम मिनिस्टर हाउस का जो है प्राइम मिनिस्टर हाउस लिखा हुआ है, तो इनको बनी गाला के 300 कनाल याद नहीं आते? आप बनी गाला आपके ले रहे हैं, आपने कौन रोका? लेकिन मेरा ख्याल है असेंबली के ऊपर किसी सियासी जमात के झंडा नहीं लहराना चाहिए। किसी इंस्टीट्यूशन को अपनी हद से तजावज नहीं करना चाहिए, लेकिन ये भी रियलाइज करना चाहिए कि आप इस तरह की इररिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट्स देते हैं जिसकी वजह से लोग पीटीवी पे भी अटैक करते हैं, पार्लियामेंट पे भी अटैक करते हैं, आपके पॉलिटिकल मेंबर्स करते हैं। सही से ये फरमाइएगा कि वो जो वर्कर्स थे जिन्होंने झंडा लहराया वो आपके अपने वर्कर्स ओन कर रहे हैं। मैं कुछ यंगस्टर थे, उन्होंने कोशिश की थी झंडा लहराने की, कोशिश की थी, जिसको हमने कंडेम किया। आपका एमपीए था, वो दीवार फलांग के अंदर गए हैं, गेट क्रश करके गए हैं, ऊपर चढ़े हैं। पीएमएलएन के कुछ वर्कर्स थे जो ऑब्वियसली, अगर मैंने आपको कहा है ना कि आप किसी भी लीडर को, अगर
क्या पीपल्स पार्टी के लीडर के घर जो है इनके वर्कर्स अगर पीटीवी पे चले जाएं, पार्लियामेंट पे चले जाएं, आपको बहुत एतराज होता है। आप ये कहते हैं कि ये कैसे लीडर हैं जो अपने वर्कर्स को कंट्रोल नहीं कर सकते। ये एतराज मैं आपसे भी करता हूं कि आप कैसे लीडर हैं कि अपने वर्कर्स को कंट्रोल नहीं करते, वो असेंबली के ऊपर झंडा लगा देते। हमने पार्लियामेंट जैसे मुकद्दस इदारे में या सुप्रीम कोर्ट जैसे मुकद्दस इदारे पे या ईसीपी पे या एफबीआर पे ओए कह के और उनके चेयरमैनों को जो है गालियां देनी है कंटेनर पे। ये इंस्टीट्यूशंस है पाकिस्तान की, ये किसी का घर नहीं है जिन्होंने अटैक किया है। ये पाकिस्तान की आमिर फरीद साहब की जाने आमिर से ये फरमाइएगा सर, आपको बहुत एतराज है अल्लामा ताहिरुल कादरी साहब पे, लेकिन अब देखिए अखलाकियात उनकी कितनी अच्छी है कि वो किसी के घर पे अटैक करने के लिए तैयार नहीं। वो ये कहते हैं कि रायविंड में मियां नवाज साहब का घर है, वहां जाने के लिए तैयार नहीं। उन्होंने अपने कजन का साथ देने से इंकार कर दिया, तो इसके बावजूद आपको एतराज है सर इन पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब जावेद चौधरी साहब, मैं पूरी कौम को और आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारकबाद पेश करता हूं। और बात शुरू करने से पहले ये मैं आपको एक इस्तदा कर रहा हूं कि मैं डायरेक्ट आपसे मुखातिब हूं। जनाब उमर रियाज अब्बासी साहब यहाँ तशरीफ फरमाए हैं, जिस लेवल पे ये चले जाते हैं या ना मैं वहां पर तक जाना चाहता हूं ना मैं जाना चाहूंगा। देखिए अर्जी है, तारीफ करते थे इस तरह नहीं करे। देखें चौधरी साहब मेरी बात सुने, मेरी बात मैं तो बोला भी नहीं। देखें चौधरी साहब मेरी बात सुने कि जनाब डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब का आपको गालबन 3 सितंबर की तकरीर उनकी याद नहीं कि किस तरह जो है उन्होंने रेफरेंडम करा के और लोगों को मोटिवेट कर रहे थे रायविंड जाने के लिए। मैं समझता हूं, मैंने 2.25 साल उनके साथ गुजारे हैं, हर वो अमल जिसमें पाकिस्तान में अनारकी और इंतशार फैले, डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब हर उस अमल के हामी हैं और वो कर गुजरते हैं। मैं पूरे यकीन से कहता हूं, मैं आपको आपके प्रोग्राम में खबर दे रहा हूं कि पाकिस्तान अवामी तहरीक के जो बच्चे कुछ ओहदेदार हैं वो छोड़ने वाले हैं चंद दिनों तक। डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब अगर रायविंड जाते हैं, अगर ये 5000 बंदे लेके चले जाएं तो मैं ऑन द एयर कह रहा हूं मैं जुर्माना दूंगा। इस वक्त कोई उनके साथ जाने के लिए तैयार नहीं है सिवाय चंद उनके जो अंधे फॉलोअर्स हैं। उनके अलावा क्यों सर आपके पास जमा हो गए हैं? पहले तो आपने ये फरमाया कि हर वो काम करेंगे जिससे पाकिस्तान को नुकसान होगा, क्यों सर? दूसरा 5000 लोग भी अपने साथ नहीं लेके जा सकते, क्यों सर? वो इसलिए मैं आपको अर्ज करूं कि मैंने अपने ताई बड़ी कोशिश की कि पाकिस्तान अवामी तहरीक को और डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब को ये कन्विंस कर सकूं कि वो पॉलिटिकल पार्टीज की तरह बिहेव करें, पॉलिटिकल पार्टीज की तरह जिस तरह लोग इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं बाकायदा डेमोक्रेटिक सिस्टम में आए। लेकिन ये 8-9 माह से मेरे दरमियान उनके दरमियान एक नजरियाती जो है ना वो इख्तलाफ चला रहा था। मैंने ये फील कर लिया है कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब को कोई इंटरेस्ट नहीं पाकिस्तान की सियासत से, उनको कोई इंटरेस्ट नहीं इलेक्शन से, उनको कोई इंटरेस्ट नहीं डेमोक्रेटिक सिस्टम से। डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब सिर्फ ये चाहते हैं कि इंतशार और अनारकी फैले और इसके नतीजे में जो बदनज़मी हो और मुल्क में जो तबाही और नुकसान हो उसमें कहीं मैं पहले भी कई जगह सवाल है कि डॉक्टर साहब क्यों चाहेंगे? डॉक्टर साहब बहुत आलिम दीन हैं, प्रोफेसर हैं, पढ़े लिखे आदमी हैं, उनकी ऑर्गेनाइजेशन बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है पाकिस्तान की, वो क्यों चाहेंगे कि पाकिस्तान में इंतशार फैले, अनारकी फैले? जावेद चौधरी साहब मैं आपको बताता हूं कि जब से मैंने छोड़ी पाकिस्तान अवामी तहरीक, मैंने आपको मैसेज किए, मेरे इस फोन पे कत्ल की। अभी उमर रियाज अब्बासी साहब मोहतरम फरमा रहे थे कि हम अमन के दाई हैं, डॉक्टर साहब खुद भी फरमाते रहते हैं अमन के दाई हैं। इस फोन पे और की ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से कत्ल की धमकियां मौजूद है और जिन लोगों ने गाली गलूच, मेरा सवाल बड़ा सुने सर, मेरा सवाल आप बड़ा फिलॉसफिकल है कि क्यों चाहेंगे कि पाकिस्तान में इंतशार फैले। सर मेरा सवाल, इस सवाल का जवाब दें आप। ये तो जाती चीजें हैं, मैंने उनको घूरा, उन्होंने मुझे धमकी दी। देखिए डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब को पता है कि उनकी अवाम में वर्थ नहीं है। जब वो 2014 का धरना छोड़ के यहां से चले गए तो लोगों को उस वक्त की उनकी जो स्पीचेस थी मॉडल टाउन के बाद जो एक हमदर्दी पैदा हुई थी कि वो सारी की सारी हमदर्दी खत्म हो गई। फिर दूसरा, डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब जिस तरह मौकिफ तेजी से बदलते हैं, मैं समझता हूं पाकिस्तान कौम उनकी हकीकत को जान चुकी है, लोग उन पे एतबार करने के लिए तैयार नहीं। अब वो समझते हैं कि मेरे पास एक ही रास्ता है कि किसी तरह पुरतशद्दुद या इंतशार फैले, अनारकी फैले और उस तरीके से मैं दाइश या तालिबान की तर्ज पे किसी तरह मुझे इक़्तिदार में आने का मौका मिल जाए। रुकिएगा आमिर साहब, एक मिनट रुकिएगा सर, आमिर साहब एक मिनट रुकिएगा। उमर साहब, दो चीजें, एक तो वो ये कहते हैं क्योंकि वो बहुत करीब रहे अल्लामा साहब के, ये ज़हन में रखें आप कि वो आपसे ज्यादा सीनियर और बहुत करीब रहे, उनके इलेक्शन भी लड़ा उन्होंने आपकी पार्टी की तरफ से।
उनका ये कहना है कि इलामा साहब इंतशार फैलाना चाहते हैं पाकिस्तान में। दूसरा, आप लोगों ने उनको कत्ल की धमकियां दी हैं। सर, दोनों सवालों के जवाब दें क्यों? दो चीजें हैं। पहला मेरा एक सवाल है कि कुरेजा साहब ने पार्टी छोड़ी थी या निकाला गया था, ये वो बाद में बताएं। जी बताइए कुरैशी साहब। बताइए, मैंने छोड़ी है या निकाले गए आप? सुने, मैं बताता हूं सर, मैं बताता हूं। मुल्तान के जलसे के बाद मैंने डॉक्टर हसन मोहिउद्दीन कादरी को फोन करके जावेद चौधरी साहब कह दिया था कि मेरा पैट से कोई ताल्लुक नहीं है मुल्तान के जलसे के बाद। अब मेरे, क्योंकि 3 का उनका जलसा था, मेरे पास मेरी बात करो। नहीं, आपको टाइम मिल गया ना कुरेजा साहब, सब्र करें जरा। अब जरा ब्रेक लगाएं ना, मुझे भी मौकफ देने दें। ब्रेक लगाएं 1 मिनट, आप बाद में बोलिएगा। पहली बात तो ये है, काशिफ काजी राजनपुर से अगर मेरा सबूत गलत हो जाए तो उमर रियाज अब्बासी अभी फंदे के लिए, जुर्माने के लिए तैयार है। 4.5 लाख रुपया इन्होंने पैट के उस वर्कर से लिया, वापस नहीं किए। अब्दुल्ला बहावलपुर से पैट का वर्कर 7.5 लाख रुपया वापस नहीं किया। हसन मलिक इस्लामाबाद से 2.5 लाख उससे मांगा कि मेरे आजकल हालात खराब हैं, फसल नहीं हो रही, आप पैसे दें, उसने जान छुड़ाई। जब ये पूरा एक ट्रायल समरी तैयार हुई, 12-15 लाख रुपया पैट के गरीब वर्करों से इस शख्स ने लूटा और फिर कुछ खवातीन की शिकायत भी मौसूल हुई। उसके बाद हम इस नतीजे पर पहुंचे कि ये शख्स इस काबिल नहीं है कि ये पैट के अंदर रहे। 9 सितंबर की रात, 9 सितंबर की रात, कमजोर है 9 सितंबर की रात, एक ऐसे आदमी को सेक्रेटरी जनरल बना देते हैं। देखिए, सेक्रेटरी जनरल नहीं बनाया, इज्जत दी एक निस्बत की वजह से जो ये गद्दी पे भी काबिज हैं। एक शख्स मुझे बताएं, जावेद चौधरी साहब, 9 सितंबर की रात एक कमांडर से मेरा और उस कमांडर से ये कहते हैं ना अमन की और फसाद की बात, फसाद तो आपने डाला है। मैं पाकिस्तान रेंजर से गुजारिश करूंगा कि 9 सितंबर की रात आमिर फरीद कुरेजा किस कलअदम कमांडर से मिला और डॉक्टर ताहिरुल कादरी के खिलाफ क्यों मिला। अगर ये बात गलत साबित हो जाए तो मैं ये बैठा हूं, ऑन एयर बैठा हूं। जहां तक अमन की बात है तो जनाबे वाला पूरी दुनिया डॉक्टर ताहिरुल कादरी की अमन की खिदमत को जानती है। वेम्बले कॉन्फ्रेंस में मोहतरम मियां नवाज शरीफ साहब से लेके बड़े-बड़े स्कॉलर्स ने कहा था कि डॉक्टर साहब इत्तेहाद उम्मत की बात करते हैं। उनको जवाब आज आप यहां पर आकर सिर्फ इसलिए पैट के खिलाफ बोलते हैं कि आपने पैट के लोगों को लूटा है, आपने गरीब लोगों को लूटा है। आपको स्टेज पे लेट तकरीर करवाई गई और एक जलसे में पहले करवा दी गई। ये तो आपका स्टांस है। इस वजह से आज आप जनाब कुरेजा साहब ऐसी आमिर साहब जवाब दीजिए। ताहिरुल कादरी का बुलंद है, आपने अपना काट खत्म किया है। मैं आपसे मुखातिब, आप इनको खामोश करें। मैं आपको बात बताऊं, जो ये बातें कह रहे हैं, अगर मैं मुसलमान हूं, अल्लाह और अल्लाह को रसूल को हाजिर नाजिर जान के कहता हूं, ये लग़्व और बेबुनियाद बातें कह रहे हैं। ये जिंदगी में कलमा भर के कह रहा हूं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये जो तीनों नाम और जो अमाउंट बताई है, मैं कलमा खा के कह रहा हूं, सब झूठ है। इनका क्या कहें, 40,000 रुपए तनख्वाह पे मुलाजिम है। मैं जाती तौर पे मुझे पता है ये 40,000 तनख्वाह के इल्जाम यहाँ पे बैठते हैं। क्या कहूँ इनको? अच्छा बात सुने, अगर मेरी देखिए बात सुने जावेद चौधरी साहब, सुने जावेद चौधरी साहब, मेरी बात सुने। जावेद चौधरी साहब, मैं इनसे मुखातिब नहीं, मेरी आप बात सुने। जावेद चौधरी साहब, मेरी इनसे बात करें। आप कहते हैं जावेद चौधरी साहब, मेरी बात सुने। फ्रिजवी की जावेद चौधरी साहब, मेरी बात सुने। मैं इनसे मुखातिब नहीं हूं। जावेद चौधरी साहब, वो सारा कत्ता चट्टा 40,000 तनख्वाह का मुलाजिम, मैं इससे बात नहीं करना चाहता। ये तो 40,000 ये सारे सबूत मेरे सामने, मैं इससे बात नहीं करना चाहता। जावेद चौधरी पैट के वहां के मकामी जावेद चौधरी साहब, मैं इनसे बात नहीं करना चाहता। ये 40,000 तनख्वाह के मुलाजिम है, मैं इनसे बात नहीं करना चाहता। गिनौनी साजिश में शरीक हैं, इंतहाई झूठे हैं भाई। आप मुलाजिम हो क्लर्क हो, मैं आपसे बात नहीं करना चाहता। जावेद चौधरी साहब, मुझे जवाब देने दे। जावेद चौधरी साहब, मुझे जवाब दे। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। ख्वासा, हम एक ऐसे दिलचस्प मुल्क में रह रहे हैं जिसमें इल्जामात बहुत होते हैं। इस तरफ से भी इल्जाम आता है, फिर इस तरफ से भी इल्जाम आता है, लेकिन इल्जाम कोई साबित नहीं हो सका आज तक इस मुल्क पे। ये बड़ी बदकिस्मती है। आमिर साहब, ये फरमाइएगा, आपने बड़े बड़े इल्जामात लगा दिए कादी साहब पे, और कादी साहब के जो ज़ायरीन हैं वो आपके ऊपर इल्जामात लगा रहे हैं। सर, फैसला कौन करेगा? देखें जावेद चौधरी साहब, सुने बात सुने, इनको अब दरमियान में बोलने ना दीजिएगा। मैं इस हद तक गिरना नहीं चाहता था। डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब से मुझे जवाब लेके दें कि अरबों रुपए का जो फंड इकट्ठे हुआ था बैरून मुल्क से फरीद मिल्लत कॉम्प्लेक्स हॉस्पिटल के लिए, वो किधर गया वो फंड, वो किधर गया वो अस्पताल? खुदा की कसम ये बातें मुझे ना नून लीग के लोगों ने कही हैं, मुझे पाकिस्तान अवामी तहरीक के लोगों ने बताई हैं। ये करप्ट टोला है जो लोगों के ऊपर करप्शन के चार्ज करता है। इनके साथ ग्रैंड दिल्ली होटल में फरीद
فرید ملت ہسپتال کا مجھے جواب دیں، میں ان سے اب بات نہیں کروں گا، میں بتاؤں گا اور بغداد ٹاؤن میں آپریٹو ہے، کیوں جھوٹ بول رہے ہو؟ میں تمہارے منہ پہ کہہ رہا ہوں تم جھوٹ بول رہے ہو۔ میں حلفیہ کہتا ہوں ڈاکٹر طاہر کا، میں اس کے منہ نہیں لگتا، میں حلف نہیں اٹھاتا، میں خود اندر کا بندہ ہوں، خدا کے بندے تمہارا دماغ تو نہیں چل گیا؟ صاحب کے وہ اتنے بولے ہو گئے، عہدے ہو گئے، اللہ کے میں سزا دے، اس شخص کو تو وہ ملتا کتنا بڑا جھوٹ ہے یار، جہاں میڈیکل کی کلاسز ہو رہی ہیں، جہاں پہ اسٹوڈنٹس بیٹھے ہیں، جہاں پہ لوگوں کا مفت علاج ہو رہا ہے اور قوم کو گمراہ کر رہے ہیں وہاں پہ بیٹھ کے، یہ کون سا انسان ہے؟ کون سی غلطی سے یہ اس کے تعلق ہے؟ ایک حد ہوتی ہے جاوید چودھری صاحب مخالفت کی، میرے ساتھ آپ کے اگر آن گراؤنڈ ہاسپٹل اور میڈیکل کالج نہ ہو تو عمر ریاض عباسی کو سزا دو یار، کیوں جھوٹ بول رہے ہو؟ مجھے تو آج حیرت ہو رہی ہے، عمر صاحب ان کو بولنے دیں، بولنے دیں۔ درمیان میں انٹرپریٹ کر رہے ہیں، کس کو اختراع کی ایک حد ہوتی ہے اللہ کے بندے، میں اختراع کی ایک حد ہوتی ہے۔ کوریجا صاحب آپ نے تو گدی پہ قبضہ کیا ہوا ہے، ڈاکٹر معین الدین کوریجا وہاں کے گدی نشین ہیں، آپ تو ہیں ہی نہیں، ادارے نے آپ بدنام کر رہے ہیں صوفیزم کو، تعلیمات کو۔ آپ قوم کو بتائیں آپ نے گدی پہ قبضے کی سازش کی ہوئی ہے۔ ایک منٹ رکیے گا، بات سنیں، ہاسپٹل وہاں نے بولا چودھری صاحب کلاسیں لگی آپ ایک منٹ، شاہد جنجوا صاحب سے پوچھیں، دیکھیں لندن میں بیٹھے ہوئے شاہد جنجوا صاحب سے پوچھیں جس نے 24 سال ان کی خدمت کی ہے، کون جنجوا ہے؟ بلیک میلر جنجوا جسے میں جانتا ہوں، دیکھیں جو انقلاب جن کی زندگی میں آنا تھا وہ آ گیا ہے، جو ایک ایجنسی کے لیے کام کرتا ہے، کینیڈا میں گھر ہے، امریکہ میں پلاٹ ہے، بیرونی آنکھوں میں کھیل رہا ہے۔ شاہد جنجوا نامی فورن ایجنسی کا ایجنٹ ہے، یہ اس کے ہاتھوں میں کھیل کے آج ہماری شان اور اس ملک کی شان خراب کر رہا ہے۔ جاوید چودھری صاحب اس کو خاموش کروائیں۔ آپ CIA کے ہو یا را کے ایجنٹ ہو، مجھے یہ بتاؤ شاہد جنجوا سے معلومات لیتے ہو، کون ہے شاہد جنجوا؟ پاکستان کی ایجنسی، پاکستان کے فوج کے سربراہ کو میں مخاطب ہوں کہ آپ نے کہا تھا میرے پاس کھانے کے پیسے نہیں ہیں، آپ کے گھر کا راشن ختم تھا، تحریک کے ورکروں نے آپ کو ریٹ کاٹ کے پیسہ دیا، عامر فرید آج اس انسان کو مت بولو، میں پاکستان تحریکی لوگوں کے پیسے پہ یہ پلتا ہے، پاکستان کے ISA کے سربراہ سے مخاطب ہوں، میں پاکستان کی ملٹری انٹیلیجنس کے سربراہ سے آپ کی آواز کوئی نہیں سنتا، مخاطب آپ کیا مارچ میں ڈاکٹر طاہر القادری نے راہ کے اعلی افسر سے گرینڈ دہلی ہوٹل میں ملاقات کی تھی کہ نہیں کی تھی؟ اگر کی تھی تو کیوں کی؟ لعنت اللہ علی الکاذبین، اور ان کو کس اگر نہ کیا ثابت تو میں تمہیں عدالت میں گھسیٹوں گا کوریجا، یاد رکھو تم کس کے بارے میں بات کر رہے ہو؟ زبان کو لگام دے کے بات کرو، یاد رکھو۔ پاکستان میں فساد، میں تمہیں کل ہٹ جانے کا نوٹس بھیج رہا ہوں، کوئی سیاست نہیں ہے، تمہارے منہ پہ کذب کی کالک بنی ہوئی ہے کوریجا، اپنا چہرہ آئینے میں دیکھ کے بات کرو، تمہیں شرم نہیں آتی ایسی باتیں کرتے ہوئے؟ کیا ہے تم داعش کے کمانڈروں سے ملتے عمر صاحب ایک منٹ، تم کلندر تنظیموں کے کمانڈروں سے تمہارے تعلقات ہیں، مجھے سوال تو میں تو ایجنسی سے کہتا ہوں اس کو عسکری لگائیں، گرفتار کریں۔ 9 ستمبر کو عامر کوریجا کس کمانڈر سے ملا تھا؟ کس کے قتل کی سازش ہو رہی ہے؟ عمر صاحب ایک منٹ رکیے گا، طاہر القادری اچھا ایک منٹ، عمر صاحب ایک منٹ رکیے، عمر صاحب رکیے، مجھ سے وہ بات سر ایک سوال کرنا سنوں گا، آپ دونوں سے ایک سوال ہے، سر آپ دونوں سے ایک سوال ہے۔ عمر صاحب یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ آپ علامہ طاہر القادری صاحب کو قائد سمجھتے رہے اور آپ ایک دہائی سے زیادہ عرصہ ان کے ساتھ رہے اور آپ ان کی خدمات کا اعتراف کرتے رہے، آپ تقریریں کرتے رہے، آپ 2014 کے جلسے میں، 2014 کے دھرنے میں آپ ٹیلی ویژن پہ آ کے ان کو ڈیفینڈ کرتے رہے، لیکن آپ کو یہ پتہ ہی نہیں چلا کہ علامہ طاہر القادری صاحب را کے ایجنٹ ہے، یہ انڈیا کے ساتھ تعلق ہے، یہ پاکستان میں انتشار پھیلانا چاہتے ہیں۔ یہی سوال عمر ریاض عباسی صاحب سے کہ ایک آپ کا اتنا سینئر کارکن، اتنا سینئر لیول کا کہ وہ علامہ صاحب کے ساتھ پوری زندگی چلتا رہا اور آپ کو پتہ نہیں چلا کہ وہ کرپٹ آدمی ہے۔ ہمیں کیا پتا کہ دونوں کی ججمنٹ کہاں چلے گی؟ ہمیں کیا پتا فتنے کی بوری پہنی ہوئی ہے، لباس کذب و افتراء پہن کیا ہے، یہ تو لباس فتنہ پہن کیا ہے۔ آپ کی بھی غلط ہے ججمنٹ، ان کی بھی غلط ہے۔ نہیں ججمنٹ نہیں، ہم نے تو گدی کی نسبت سے اسے بٹھایا تھا، ہمیں تو بعد میں پتا لگا یہ قبضہ فروش ہے، یہ قبضہ گروپ ہے جس نے گدی پہ قبضہ کیا ہوا ہے۔ اس کی حقیقت تو اب سامنے آ رہی ہیں، لوگوں سے پیسے لے کے کھاتا رہے، گدی پہ قبضے کی سازش کرتا رہے، یہ کام کی صرف تنخواہ بھیجی جاتی ہے۔ اس کو کیا پتا ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کیا کر رہے ہیں؟ اس کو کیا پتا ہے؟ میری تنخواہ ثابت کر دو، خاموش رہے نا، 40,000 کا ملازم ہے، سے استعفیٰ دینے کو تیار ہے، 40,000 کا ملازم ہے، یہ 40,000 کا ملازم ہے، عمر ڈاکٹر طاہر القادری سے میرا اس کی تنخواہ کا بل میرے سامنے ہے، اس کی تنخواہ میں لعنت بھیجتا ہوں تمہاری اس بات پر، تنخواہ کا بل میرے سامنے ہے۔ جاوید چودھری صاحب یہ ملازم ہے 40,000 پہ، خدا کا نام مانیے، کوئی پولیٹیکل کارکن ہے؟ کبھی اس نے کبھی کسی ضلع کونسل کا سوال رکیے گا، آپ کو 18 ووٹ نہیں دونوں پڑے، رک جو بھائی، آپ کی وجہ سے پیٹ کا امیج خراب ہوا ہے، آپ بات کرتے ہیں۔ اجاز صاحب کی طرف جاؤں گا، اجاز صاحب
سر اعجاز صاحب کہہ رہا ہوں، اعجاز صاحب یہ فرمائیے کہ سر یہ الزامات کی سیاست کہاں تک چلے گی؟ آپ کی طرف سے بھی الزامات لگتے ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے بھی الزامات لگتے ہیں، پیٹ کے اندر سے الزامات آ رہے ہیں جی۔ اس کا کیا نتیجہ نکلے گا سر پاکستان میں؟ چوئی صاحب، پہلی بات تو یہ کہ یہ جو الزامات کی سیاست ہوتی ہے نا جی، اس میں کچھ سٹف ضرور ہوتا ہے، اور ریاست کے کچھ ادارے ہوتے ہیں، اگر وہ بر وقت اس کے اوپر گرفت کریں اور قوانین کے اوپر عمل درآمد کریں، تو میں آپ کو پوری ذمہ داری سے یہ بات کہتا ہوں کہ الزامات لگانے والا آئندہ یقیناً محتاط ہو جائے گا، اور جن پہ الزامات لگے ہیں ان کا دامن صاف ہو جائے گا۔ یعنی ہم آپ کے سامنے 5.5 ماہ سے فرمائیے گا سر اعجاز صاحب، کیا آپ کا دل یہ مانتا ہے کہ میاں برادران شریف فیملی انڈین کے ساتھ ان کے تعلقات ہو سکتے ہیں، ان کے گھروں میں جاسوس ہو سکتے ہیں، 300 جاسوس ان کی فیکٹریوں میں رہ سکتے ہیں؟ یہ فرمائیے گا۔ دیکھیں، میں اپنے دل سے نہیں پوچھنا چاہتا، میں یہ عرض کرتا ہوں کہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے 50 لوگوں کی فہرست دی ہے۔ اس ملک میں ایف آئی اے ہے، انہیں 1 منٹ سے پہلے اس کے اوپر گرفت کرنی چاہیے تھی۔ اس ملک کے اندر یعنی ہماری دنیا کی سب سے بہترین سپائی ایجنسی آئی ایس آئی موجود ہے، فوراً اس کے اوپر گرفت کرنی چاہیے تھی۔ یہ میرا اور آپ کے دل کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پاکستان کی سالمیت کا مسئلہ ہے۔ الطاف حسین نے پاکستان سے مسلسل غداری کی، ریاست اس کے اوپر آرٹیکل 6 نہیں لگا رہی، ریاست 17(2) نہیں لگا رہی۔ اگر ریاست اور اس کے ادارے کام نہیں کریں گے، مجھ جیسے لوگ الزامات لگاتے رہیں گے، اور میاں نواز شریف صاحب جیسے پاک اور پارسا لوگ جو ہیں وہ الزامات سہتے رہیں گے۔ کیوں وہ نظام تشکیل نہیں پاتا جس کے نتیجے میں 14 لاشیں ماڈل ٹاؤن کی، ان کا کوئی 14 لاشیں ماڈل ٹاؤن کی، ان کا کوئی انصاف ہو، اور پیناما کہ الٹیمیٹلی یہ فیصلہ حکومت نے کرنا ہوتا ہے۔ اگر حکومت نہیں کرے گی تو پھر اسی طرح تماشے چلتے رہیں گے۔ چھوٹے بریک کو بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید۔ مائزہ صاحب یہ فرمائیے کہ یہ گورنمنٹ کا کام ہے چیزوں کا، مثلا الزام لگتے ہیں، اتنے بڑے بڑے الزام لگ رہے ہیں پاکستان میں، لیکن حکومت کے ادارے کہاں چلے گئے ہیں جی؟ کیوں انویسٹیگیشن نہیں ہوتی؟ دیکھیں، حکومت کے ادارے پوری طرح ایکٹیو ہیں، پوری طرح نیوٹرل ہیں، اور اپنا کام اسی طرح کر رہے ہیں جس طرح وہ کرتے ہیں۔ پاناما لیک سے شریف برادران کو بچانے میں مصروف ہے۔ پاناما پیپرز کا جو ایشو بار بار یہ لے کے آتے ہیں، یہ سیاسی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہے۔ جب پاناما پیپرز پہ ٹی او آرز کی بات کی جاتی ہے، اس وقت یہ لوگ اپنے آپ کو احتساب کے لیے سامنے نہیں لاتے۔ ابھی جو ریفرنس دائر کیا گیا تھا عمران خان صاحب کے خلاف، اور اس پہ جو ہے اس میں بنی غالہ والی جو پراپرٹی تھی، اس کو کیوں نہیں جو ہے ڈکلیئر کیا گیا؟ دیکھیں، سن لینا بات، ہم کوئی ڈکٹیٹرشپ میں نہیں رہتے، ہم اداروں کے تھرو ہی آپریٹ کریں گے۔ اب ہم نے ریفرنس دائر کی یہ پارلیمنٹ کے اندر، اب وہ ای سی پی کا معاملہ ہے، ای سی پی اس پہ ڈیسیجن لے گا کہ آگے اس چیز پہ کیا کرنا ہے۔ ہم یہ نہیں کرتے کہ ہم پارلیمنٹ پہ جا کے اٹیک کر دیں، ہم ایف بی آر کے چیئرمین کو ایک منٹ سن لینا، ہسٹری قریب والی ہسٹری بھی دیکھ لینا، جو پچھلے 2 سال پہلے جو دھرنے ہوئے، اور اس میں جو ہے اداروں کو دباؤ میں ڈالا جاتا ہے، اور آپ چیئرمین کو ہر ادارے کے چیئرمین کو گالیاں دیتے ہیں۔ ایک منٹ پاکستان کی ہسٹری میں پہلی مرتبہ عمران خان صاحب اور علامہ طاہر القادری صاحب کے خلاف کیس کروایا، ایف آئی آر کروائی، 2 سال ہو گئے ہیں، آپ اس ایف آئی آر پہ امپلیمنٹ نہیں کر سکے، اس کو ان کو گرفتار نہیں کر سکے۔ یہ اسٹیٹ کی اور آپ کی طاقت ہے۔ دیکھیں، پہلے تو اسٹیٹ کی طاقت یہ ہے کہ اسٹیٹ جو ہے بلیو کرتی ہے اپنی انسٹیٹیوشنز میں، ہم تو انسٹیٹیوشنز کے تھرو ہی آپریٹ کریں گے۔ اگر ہم نے کوئی نہ کسی کو اس طرح وداؤٹ ایویڈنس، وداؤٹ پروف ہم نے فیصلے کے بغیر پکڑ لیا، تو عمران خان صاحب نے کنوینئنٹلی آ کے کنٹینر پہ کھڑے ہو کے کہنا ہے کہ مجھے تو انہوں نے سیاسی شہید بننے کی کوشش کرنی ہے، وہ ہم ان کو بننے نہیں دیں گے۔ دودھ کا دودھ، پانی کا پانی ہوگا۔ اس میں خدا نخواستہ پاکستان شہید ہو گیا۔ پاکستان خدا نخواستہ کبھی شہید نہیں ہونا۔ میاں نواز شریف صاحب ڈیولپمنٹ اور انفراسٹرکچر اور ہر طرح کی پرفارمنس کا کام کریں، انتشار جو پھیلا رہے ہیں وہ ان کو سمجھنا چاہیے کہ پاکستان کس طرح خراب کرتے ہیں۔ میں صرف ایک اور بات کرنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں، جو میاں نواز شریف صاحب کے خلاف ریفرنسز دی گئی ہیں، آپ امیجن کر سکتے ہیں، آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس میں ایویڈنس کے طور پہ آپ نے ان کی پاسپورٹ کی کاپیاں لگائی ہیں؟ کیا میں ون لائنر کہہ دوں، تاریخ کے ریکارڈ کی درستگی کے لیے
एक दफा पार्लियामेंट पे भी इनके लोग गए थे, जंगला फलांग के, फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी दाखिल हुए थे। इदारों का तकद्दुस तो इन्होंने कमाल किया। ये रिवायत पीएमएल ने शुरू की थी चौधरी साहब। ये तो मैं तारीख दर्ज करवा रहा हूँ, आपको हीट फील हो रही है। मैंने तो सच बोला है, पार्लियामेंट पे हमला नून लीग ने करवाया, तो पकड़े ना, गिरफ्तार पार्लियामेंट पे हमला नून लीग ने किया, सुप्रीम कोर्ट पे यलगार नून लीग ने की। वो तारीख भूल जाते हैं। मैं नहीं कह रही, कितना बड़ा इदारा था, क्या जजों को नहीं घसीटा गया, क्या सुप्रीम कोर्ट के ऊपर चढ़ाई नहीं की गई, क्या सुप्रीम कोर्ट इदारा नहीं है, क्या ये आईने पाकिस्तान इसको रोंदा सबसे पहले किसने? जमहूरियत में आईन और जमहूरियत में तशद्दुद की इब्तिदा गुजारिश है जी, को देखो ना, आमिर भाई बात ये सबक है तहरुल कादरी साहब का। आमिर भाई प्लीज, चौधरी साहब मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ, माइजा बेटी है, बहन है छोटी, मैं इसकी सारी बातों का जवाब नहीं दूंगा। अदारों का आलम यह है कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के सामने इन्होंने किसी को पेश नहीं होने दिया। अदारों का मामला यह है कि इन्होंने फाइनेंस कमेटी के सामने किसी को पेश नहीं होने दिया। अदारों का मसला यह है कि नादरा को आज जो केस जाती उम्रा के ऊपर टैक्स पेयर का पैसा खर्च होने वाला है वो दबाया हुआ है, उसके ऊपर कोई काम नहीं होने दिया। अदारों का मामला यह है कि एफबीआर ने आज से सिर्फ 7 रोज पहले 5 महीने गुजरने के बाद नोटिस जारी किए उन लोगों को जिनका पैनामा पेपर्स में नाम आया। वजीर आजम कहता है मैं अपने आप को साफ करना चाहता हूं, ये सफाई नहीं करना चाहते। जहांगीर तरीन साहब, माइजा इस तरह नहीं बोल, माइजा प्लीज, मुझे अच्छा नहीं लगता मैं आपको कुछ कहूँ। माइजा प्लीज, मुझे अच्छा नहीं लगता आपको, मैं आपको चुप कराऊं, मुझे अच्छा नहीं लगता। और आप कहते हैं अच्छा सुन लेना आप प्लीज, बात सुनो। माइजा चुप हो जाओ, जो है नोटिस लेते हैं, माइजा आप लोगों को मसला होना बहुत बुरी बात है, इस तरह नहीं करते। सुने बात, देखिए मैं आपसे ये कह रहा था कि जी जहांगीर तरीन या और किसी का एजाज चौधरी, अगर मैंने कोई खराबी की है तो आप मुझे अभी पकड़ लें, आप अपने अदारों को इफेक्टिव करें। फैसला होना चाहिए, अच्छा, गिरफ्तार होना चाहिए, जो बिल्कुल जो भी कोई करता है उसको गिरफ्तार होना चाहिए। नहीं मैं सिर्फ एक तो चॉइस, अगर किसी किस्म का क्यास होगा। सर मैं वक्त खत्म हो गया, मैं चारों मेहमानों का शुक्रगुजार हूं। खासा आपने ये बहस सुनी, आप फैसला खुद कर लीजिएगा। अल्लाह ताला आप और आपके अहले खाना को हर किसी की मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज।